बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी ही खौफनाक सूरत हाल है। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे जहाँ जहाँ पर भी आप पाकिस्तान में मौजूद हैं। इस वक्त सूरत हाल बहुत ही ख़तरनाक है नाज़रीन। जिस तरह से 1992 में सैलाब आया था, बिल्कुल उसी, चूँकि आजकल की जनरेशन को तो उसका आइडिया नहीं है, हम भी तब बहुत छोटे छोटे थे और सैलाब की सूरत हाल जो है वो बहुत इस वक्त नाज़रीन ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है। रावी ने नाज़रीन ऐसी तबाही मचाई है कि लाहौर के मुतअद्दिद इलाके ज़ेरे आब आ चुके हैं और इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स और नाज़रीन 20 के करीब अज़ला में फ़ौज को तलब कर लिया गया है और इसके साथ ही नाज़रीन भारत के अंदर भी सूरत हाल काबिल कंट्रोल नहीं है, वहाँ पर भी हालात काबू से बाहर हैं। इस वक्त नाज़रीन जो दरियाए ब्यास है वहाँ पे और दीगर जो पाकिस्तान की तरफ आने वाले वो बड़े बड़े डैम्स जो भारत ने बना रखे थे, उनमें प्रेशर इस कदर बढ़ गया है कि नाज़रीन साथ बारिश का सिलसिला है और ये जो सैलाब की सूरत हाल है, पानी मज़ीद छोड़ दिया गया है। अगले 5 से 7 घंटों के अंदर क्या सूरत हाल पैदा होगी। मुतअद्दिद जगहों से इस वक्त राब्ता पुल जो हैं वो टूट चुके हैं, डैम्स जो हैं उनको तोड़ दिया गया है और इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं। लाहौर में इस वक्त ख़तरे की घंटियाँ बजा दी गई हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर भारत की जानिब से छोड़े जाने वाले पानी और उसके बाद होने वाली जो बारिश है उसकी वजह से तबाहकारियाँ बहुत बड़े लेवल पे पहुंच चुकी। नाज़रीन, इस वक्त सबसे ज़्यादा जो सियालकोट है वो मुतासर हुआ है। जब पसरूर और उसके बाद नाला डैक के ऊपर पुल टूटा है तो उसके बाद तकरीबन सियालकोट का तकरीबन 70 से 80 गांव जो हैं उनके साथ मुकम्मल तौर पे राबता मुनक़ता हो चुका है। नाज़रीन, इस वक्त सियालकोट शहर के अंदर घरों में 2-2 फीट तक पानी दाखिल हो चुका है। नारवाल का एरिया, ज़फ़रवाल का इलाका, नाज़रीन जसड़ में बड़े ऊंचे दर्जे का इस वक्त सैलाब है। हैड बलो की के नीचे और ऊपर दोनों साइडों पे बहुत बड़े लेवल के ऊपर पानी जो है वो चल रहा है। हैड कैदराबाद में 9,35,000 क्यूसिक पानी जो है वो चल रहा था और आगे शहरों को बचाने के लिए नाज़रीन मुख्तलिफ जगहों से जो डैम है बंद है उनको तोड़ दिया गया है बारूद लगा के। नाज़रीन, कादराबाद के करीब मंडी बहाउद्दीन की जानिब जो डैम है उसको तोड़ा गया है और मुतअद्दिद जो देहात हैं वो ज़ेरे आब आ गए। और चूँकि नाज़रीन जो शहरी आबादियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा गुंजान आबाद होती हैं, ज़्यादा नुकसान का ख़तरा होता है और गाँव में लोगों को मुंतकिल करना निस्बतन आसान होता है, तो इस वजह से जो है वो उसको ज़्यादा उन एरियाज़ की तरफ पानी जो है वो छोड़ दिया गया है ताकि पानी का प्रेशर कम हो सके। दूसरी जानिब नाज़रीन गुजरांवाला शहर जो है वो ख़तरे में है। वज़ीराबाद इस वक्त अमली तौर पर डूब चुका है। लाहौर की बात करें तो नाज़रीन लाहौर में तारीख में पहली मरतबा इतने बड़े लेवल का रावी में सैलाब आया और नाज़रीन वो जो गैर कानूनी तौर पे हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाई गई थी, जो बड़े पैमाने पे वहाँ पे धड़ाधड़ कंस्ट्रक्शंस की गई, वो सारी की सारी ज़ेरे आब आ चुकी हैं। इस वक्त नाज़रीन ठोकर न्याज बेग, उसके बाद नाज़रीन इस वक्त शादरा का इलाका, वहाँ पे मसाजिद में ऐलानात किए जा रहे हैं, आबादियों को फौरी तौर पे एरियाज़ को खाली करने के अहकामात दे दिए गए हैं। 20 के करीब अज़ला में इस वक्त एमरजेंसी नाफिज़ है और नाज़रीन बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो लाखों की तादाद में लोग बेघर हुए हैं, जो इस वक्त महफूज मुकामात पे मुंतकिल किए जा रहे हैं। जानी नुकसानात की, माली नुकसानात की इतलात बहुत आ रही हैं। लोगों के जो ढोर डंगर हैं वो सारे के सारे पानी में बह रहे हैं और इस वक्त काफ़ी परेशान कुन सूरत हाल है। इसके साथ ही नाज़रीन ये भी बताया जा रहा है कि अगले 24 घंटों के अंदर बारिशों की मज़ीद पेशन गोई है और बड़ी शदीद बारिशें, जिसकी वजह से इस सैलाब में मज़ीद शिद्दत आ सकती है। कसूर के नाज़रीन जो दरिया के करीब एरियाज़ हैं वहाँ पर खौफनाक किस्म का सैलाब जो है वो इस वक्त चल रहा है। शहरी आबादियों के अंदर मोटरवे जो है वहाँ पे जो नाले हैं वो इस वक्त ऊंचे दर्जे का सैलाब उनमें चल रहा है और इस वक्त नाज़रीन सियालकोट के अंदर एमरजेंसी नाफिज है। वहाँ पे जो स्कूल कॉलेजेस हैं वो बंद कर दिए गए हैं। वहाँ पे इस वक्त नाज़रीन फ़ौज इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा ले रही है, लेकिन बहुत कोशिश के बावजूद चूँकि ये बहुत बड़े लेवल के ऊपर इस वक्त फ्लड आया हुआ है तो उसको कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल है। और नाज़रीन अभी ये भी खबरें आ रही हैं तरबेला और उसके बाद जो मंगला डैम है वो अपनी जो कैपेसिटी है
اس سے اوپر پانی ہو چکا ہے، اس کے اسپیلویز کھول دیے گئے ہیں، جس کے بعد ناظرین نشیبی علاقوں کے اندر بڑے پیمانے پہ سیلاب آنے کا خطرہ موجود ہے۔ پہلے ہی آبادیوں میں وارننگ جاری کی گئی ہے کہ لوگ اپنے مال مویشیوں سمیت علاقوں سے نکل جائیں اور اپنا جو ہے وہ خیال رکھیں، اپنے قریبی لوگوں کا خیال رکھیں۔ ناظرین اس وقت صورتحال دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے۔ حافظ آباد میں خطرناک صورتحال ہے، حافظ آباد کے حوالے سے خطرے کی گھنٹیاں بجائی گئی ہیں۔ پنڈی بھٹیاں کے علاقے ناظرین اس وقت چناب، ستلج اور اس کے بعد راوی اور اس کے بعد ناظرین یہ تمام جو دریا ہیں اس وقت وہ ان پہ اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ راوی پہ چونکہ انہوں نے بہت بڑے لیول کے اوپر ڈیم بنائے تھے اور انڈیا نے، اور اب جو ڈیم ہے وہ بھر چکے اور اس کو جیسے ہی کھولا گیا ہے تو ان کے اپنے علاقے جو ہیں وہ بھی زیر آب ہے۔ ناظرین یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر سیلاب ہے، دوسری جانب جو مشرقی پنجاب ہے یعنی جو انڈین پنجاب ہے وہاں پر بھی تباہی مچی ہوئی ہے۔ اس وقت ناظرین کرتارپور دربار صاحب جو ہے وہ مکمل طور پہ زیر آب آیا ہوا ہے، وہاں پہ کئی فٹ جو ہے وہ پانی کھڑا ہوا ہے اور صورتحال بہت آؤٹ آف کنٹرول ہے۔ اسی طرح سے واگا بارڈر کی میں نے ایک ویڈیو دیکھی ہے، وہاں پر بھی مطلب جو پریڈ ایریا ہے وہ سارے کا سارا پانی سے بھرا ہوا ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جیسے جیسے ٹائم گزر رہا ہے ویسے ویسے جو پانی ہے وہ ان ایریاز میں بڑھتا چلا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے بڑی خطرناک صورتحال کا خدشہ پیدا ہو رہا ہے۔ اسی وجہ سے شاید بھارت کی جانب سے چونکہ اتنے بڑے لیول پہ پانی چھوڑنا تھا یہ پاکستان کی جانب، اور اس موقع پہ ناظرین انہوں نے یہ شرارت کی ہے، ایسے موقع پہ یہ پانی چھوڑا جا رہا ہے کہ جب پاکستان کے اندر آلریڈی صورتحال جو ہے وہ بارشوں کی زیادہ خراب ہے، یعنی بارشوں کی وجہ سے پہلے بھی 700 کے قریب لوگ جو ہیں وہ جان کی بازی ہار گئے، اور اب بھارت نے یہ پانی اس وقت چھوڑا ہے کہ جب پاکستان میں یہ تھا کہ بڑے پیمانے پہ بارشیں آنے والی ہیں۔ جیسے ہی یہ بارشوں کا سپیل شروع ہونے والے تو ایسے ہی بھارت نے پانی چھوڑا، اور ممکنہ طور پہ اب بھارت کیونکہ اس میں اخلاقیات یا پھر وہ چیز جو ہے وہ چیزیں تو بالکل بھی نہیں، اور ممکنہ طور پہ بھارت اپنی اس انسلٹ کا، اپنی اس شکست کا بدلہ لینے کے لیے پاکستان کے خلاف ایسے موقع پہ شرارت بازی کر سکتا ہے کہ جب پاکستانی فوج جو ہے وہ سیلاب میں انگیج ہے۔ تو ناظرین اس وقت لوگوں کی زندگیوں کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وہ ایریاز جہاں سے بند توڑے گئے ناظرین وہاں پہ تمام تر دیہات جو ہے وہ زیر آب آ چکے ہیں، اور صورتحال ناظرین یہ ہے کہ کم از کم جو ہے وہ 8-10 فٹ جو ہے وہ پانی وہ ان ایریاز کے اندر موجود ہے۔ اس وقت جو فصلیں ہیں وہ مکمل طور پہ تباہ ہو چکی ہیں۔ وہاں پہ ناظرین جو ایریاز ہیں وہاں پہ اس وقت ایمرجنسی جو فلڈ ریلیف کیمپس ہیں وہ حکومت کی جانب سے لگائے گئے ہیں، لیکن ناظرین لوگ جو ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت بھی جو مختلف تنظیمیں کام کر رہی ہیں وہ سیلاب زدگان کے لیے اس وقت کام کر رہی ہیں۔ تو ناظرین اس وقت سچویشن پورے پاکستان کے اندر کافی زیادہ پینک ہے، کیونکہ دن جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے ویسے ویسے سیلاب کی شدت جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، اور آبادیوں کے اندر پانی داخل ہونے سے ناقابل تلافی نقصان جو ہے وہ اٹھانا پڑ رہا ہے۔ ناظرین اس وقت پورے پاکستان کے لیے دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں تمام تر بسنے والے اور دوسرے بھی، میں تو یہ دعا کرتا ہوں کہ جہاں جہاں پہ انسانیت، اگر مشرقی پنجاب کے اندر جو ہے وہ ہمارے سکھ بھائی ہیں یا دیگر قومیتوں سے بھی تعلق رکھنے والے جو ان قدرتی آفات کا شکار ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور سب کو اس آفت سے نجات عطا فرمائے۔ ایک تو ناظرین ستلج اور خاص طور پہ جو راوی ہیں یہ تو سوکھ چکے تھے مکمل طور پہ، یہ ان کے لیے ایک تو بڑی آپ یوں کہہ لیجیے کہ یہ زحمت کی بجائے ایک رحمت بنی ہے کہ راوی اب پہلی مرتبہ اس طرح سے فل فلیج جو ہے وہ بہہ رہا ہے۔ لیکن جو چیزیں جو خطرناک ہوئی ہیں وہ یہ ہیں کہ جن کی پرمیشن نہیں دی گئی تھی حکومتی سرپرستی میں، انہوں نے ہاؤسنگ سوسائٹیز بنائی، پیسہ بنایا، اور اب وہ ساری کی ساری ہاؤسنگ سوسائٹیز ایون کہ ناظرین بحریہ ٹاؤن جو ہے وہ بھی اس وقت جو ہے وہ زیر آب آ چکا ہے۔ تو یہ خطرناک صورتحال ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور پینک نہ ہو، بلکہ ایریاز کے اندر پہنچے جہاں پہ یہ متاثرہ لوگ ہیں تو ان کی مدد کریں تاکہ چیزوں کو جو ہے اس مشکل وقت میں ہم سنبھال سکیں۔ ناظرین اس وقت تمام صورتحال کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔